بالकुल ऐसे ही है जनाब। वेलकम बैक। और बातें बातें बहुत सारी बातें, और क्यों ना हो बातें, क्योंकि आपकी एनर्जी और आपका पॉजिटिव रहना बहुत ज़रूरी है। और कहते हैं कि जब दिन की शुरुआत पॉजिटिव हो तो इख्तिताम तो यकीनन पॉजिटिव होता ही है। और अली को भी मैं ये कहती हूँ कि भाई अब आप भी थोड़ा बातें और अच्छी बातें और मज़ेदार बातें करना शुरू कर दें, क्योंकि ख़वातीन इस मामले में ज़्यादा नहीं। क्या मतलब अच्छी बात है? मैंने कौन सी गंदी बात की है अभी यहाँ पर? गंदी बात आप कह रही हैं अच्छी बातें करना शुरू कर दें। ख़वातीन ज़्यादा इस मामले में आगे होती है ना। जी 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 जी, वो कहती हैं हमेशा। ये मैंने देखा है, छोटी छोटी रील्स भी आ रही है कि कौन ज़्यादा समझदार है, ख़वातीन। सवाल पूछते हैं, उसके बाद बेचारे कहते हैं हाँ हुण दसो। नहीं, वैसे ऑनेस्टली आजकल के दौर में ना पॉजिटिव रहना एक चैलेंज हो गया है, क्योंकि इतना फास्ट, इतना आप ये समझ लें कि आजकल चाहे मर्द हो चाहे औरत हो, आपको इतने टास्क दे रही है जिंदगी कि इसमें वक्त निकालना, अपने आप को पॉजिटिव रखना, अपनी एनर्जी को मेंटेन रखना बहुत ही चैलेंजिंग हो गया है। तो क्या अच्छा, हम लोगों ने कर ये लिया है ना कि मोस्टली हम देखते हैं कि इतना काम के अंदर हम जुट गए कि हम ऑफिस में भी काम कर रहे हैं, घर जाकर भी काम कर रहे हैं। जिंदगी को हमने काम का मकसद बना दिया, जिंदगी जीना भूल गए। जिंदगी जीना भूल गए। हम कहते हैं यार गुजारा हो रहा है, गुजारा। भाई गुजारा नहीं करना, जिंदगी जीनी है। काम करें, उतना करें जितनी आपको जरूरत है। पहले ही होता था अली, सॉरी टू इंटरप्ट यू, मैं आपको एकदम, मुझे अपना वो बचपन अभी गया नहीं है ना। वो तो खैर अली के साथ बैठ के, लेकिन पहले ही होता था, हमारी पॉजिटिव एनर्जी रिलेटिव से मिलती थी, दोस्तों से मिलती थी। अब हमारी जिंदगियां ऐसी हो गई हैं कि हम ये कहते हैं सोलो सोल हैं हम, और हम सुबह से लेकर अपने काम में इतने मदहोश हो जाते हैं कि रात तक बस काम कर रहे होते हैं। पहले ये होता था, छुट्टियां आती थी, रिश्तेदारों के यहाँ जाते थे, कजन्स में रहते थे, मूवीज देखते थे, और बड़े हेल्दी कंपटीशन होते थे। जून जुलाई की छुट्टियां याद आती हैं, समर वेकेशंस आते थे। भाई अब खाला के घर जाना है, पुप्पो के घर जाना है, अब वहां जाना है। और नाराजगी भी होती थी, तुम मेरे यहाँ नहीं आ रहे। हाँ, तो मैं भी नहीं आऊंगा। हाँ, ऐसा भी होता था। और तुम कितने दिन रह कर गए थे? अच्छा, अब जो हमारे पास यही इसी सिलसिले को हम आगे बढ़ाएंगे ना, तो हमारे साथ मौजूद है हमारी गेस्ट निस्सा जबीन अली, जो कि हॉस्पिटैलिटी मैनेजर हैं पोर्ट ग्रैंड पे। निस्सा, बहुत शुक्रिया, सुबह सुबह आपको हमने यहाँ पर बुला लिया, क्योंकि आप तो शाम को जाती हैं। हमने आपसे पहले ही बात कर ली इस हवाले से। अच्छा, अब हम जो काम के हवाले से बात कर रहे हैं कि लोगों ने अपनी ज़िंदगी का मकसद काम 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 काम, मतलब कायदे-आज़म का फरमान ज़्यादा पढ़ लिया, काम काम और बस काम। तो ऑफिस में भी काम, घर पर भी काम, ज़िंदगी कितनी मुतासिर होती है इससे? सबसे पहले तो मैं आप दोनों का बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ कि आपने इतने खूबसूरत शो में मुझे बुलाया। और देखें, अगर काम को लेके बात करें ना, काम तो बहुत ज़रूरी है। इंसान की ज़िंदगी का। जो घरेलू औरत होती है वो अपने घर के काम करती है, घर पे तवज्जो देती है, घर को बनाती है। मर्द हजरात होते हैं या जो भी घर का सरबरा होता है, वो बाहर काम कर रहा होता है, घर को चलाने के लिए मेहनत कर रहा होता है। पहले जो था ना, जो ज़्यादा पुराना वक्त नहीं था, अगर हम 30-20 साल ही पहले जाते हैं, तो उस वक्त मशीनी दुनिया नहीं थी और ज़िंदगी बहुत ज़्यादा आगे नहीं गई थी। लोगों का सोने का, खाने का, पीने का, काम का, घर के बुजुर्गों के साथ बैठने का, बच्चों को टाइम देने का, हर चीज़ ज़्यादा नहीं था। एग्जैक्टली। लोग रिश्तेदारों में भी आते थे, जाते थे। अब इतनी मसरूफ जिंदगी और भागदौड़ हो गई है कि लोग कामों में इतना ज़्यादा उन्होंने अपने आप को मसरूफ कर लिया। ख़वातीन भी काम कर रही हैं, मर्द भी काम कर रहे हैं, ना अपने घर को, ना बड़ों बुजुर्गों को, ना बच्चों के साथ बैठ के वक्त भी नहीं दे रहे। वो तो घर तो मुतासिर हो ही रहा है आपका। इसके अलावा आपकी खुद की दिमागी तवाज़ुन, दिमागी हालत भी मुतासिर हो रही है। क्योंकि देखिए, रिफ्रेशमेंट हर किसी को चाहिए, इंटरटेनमेंट चाहिए, नींद भी चाहिए। अब आप लोग माशाल्लाह इतना काम कर रहे होते हैं, जब घर से जाते हैं एकदम तो बंदा रेस्ट करता ही नहीं। हम तो काम कर रहे हैं, लेकिन जिस तरह आपने बताया ना, तो हमें तो ये फील हो रहा है कि आप हमसे ज्यादा वहाँ पर काम कर रही होती होंगी और ज्यादा लोगों को फेस कर रही होती होंगी, और फिर उन लोगों के मोड भी अलग अलग होते हैं। तो वो क्या एक्सपीरियंस होता है फिर वहां जाने के बाद आपका? आप घर जाके सोचती हैं यार क्या है यार, यहाँ भी काम करूं, ईमेल्स, इनबॉक्स चेक करना, ये सारी चीजें होती हैं। ये एनी को मैं कंटिन्यू करूंगी, जो एनी ने बड़ी अच्छी बात की थी शुरू में, पॉजिटिविटी की। सही है। तो ये इंसान को ना बड़ा लाइव रखती है। देखिए, मेरा काम है लाइव कस्टमर से बात करना, लाइव गेस्ट को जो है वो उनको एंटरटेनमेंट में देना है, उनकी कंप्लेंट्स और उनकी हर चीज को, मतलब सजेशंस। अच्छा, कुछ लोग ये होते हैं, कुछ बड़े हार्श होके आते हैं, ये हो गया वो हो गया। मेरा काम ये होता है कि अगर वो कभी कोई चीज उनको बुरी भी लग गई तो उसके लिए मैं उनको क्या कॉम्प्लीमेंट्री कोई चीज। कभी गुस्सा आया, किसी ने हार्श होकर बात की, ये क्या है, ऐसा क्यों है?
نہیں میرے خیال سے کیونکہ دیکھیں اگر کوئی یاد ہوگا مجھے کافی ٹائم ہو گیا ہے لیکن پھر میں ہارش تب ہو جاتی ہوں جب وہ میری بات نہیں سن رہے ہوتے. اور اکثر خواتین پہ، مرد حضرات جو ہیں وہ بڑا سکون سے بات سن رہے ہوتے ہیں، تحمل سے. کچھ خواتین آ جاتی ہیں نہیں آپ پہلے میری بات سنیں، تو پھر میں ان کو بڑے پیار سے کمرے میں لے کے جاتی ہوں. اور خاتون کی دشمن ہوتی ہے لیکن میرے کسٹمر جو بھی آتے ہیں پورٹ گرینڈ میں وہ میرے لیے بہت محترم ہے، وہ میرے لیے بہت عزت دار ہے، اور ان کی شکایت بھی میرے لیے جو ہے وہ ایک طریقے سے میری لرننگ پروسیس ہے. کیونکہ میں کبھی بھی کسٹمر کہتے ہیں نا گھبراتے ہیں ہم کیا بولے، میں نے کہا آپ مجھے اچھا ہی سجیشن دیں. اچھا یہ پیشنیٹ ہوتا ہے کام کا، جو پیشن سے انسان کام کر رہا ہوتا ہے، کام کو نا مزے سے کر رہا ہوتا ہے، کہ کام کے ساتھ مزے لے رہا ہے، وہ کام کو انجوائے کر رہا ہے ساتھ ساتھ، نہ کہ ایک بھاری دل کے ساتھ کام کرنا. بھاری دل سے جب انسان کام کرتا ہے تو وہاں مزہ نہیں آتا انسان کو، وہاں بس وہ بوجھ اتر رہا ہے کہ ہاں یار بس کام کرنا ہے، بس گھر جانا ہے. نہیں پھر وہ جو بوجھ والا کام آپ کہہ رہے ہیں نا اس میں پھر وہ انسان گھڑیاں دیکھ رہا ہوتا ہے، ٹائم دیکھ رہا ہوتا ہے. اب یہاں پہ کبھی بڑا ایونٹ ہو گیا ہم 2:30 بجے تک بیٹھے ہوئے، اور ماشاءاللہ میری ٹیم بہت اچھی ہے، اتنا کوپریٹ. مطلب میں یہ نہیں کہ میں اس جگہ کام کرتی ہوں کیونکہ وہ ایک کوپریٹ لیول کی جگہ ہے، میرے ٹیم میرے سینئر سب مجھے بہت سپورٹ کرتے ہیں. اور ایک فیمیل کے لیے ایک جینٹس کے ایٹماسفیئر میں کام کرنا بڑا ٹف ہوتا ہے، لیکن اللہ کا شکر ہے مجھے بڑا ایک ایٹماسفیئر پازیٹیو ملا. وہی پازیٹیوٹی، وہی آنی والی بات کہ وہ پھر میں اپنے کسٹمرز کو بھی ہے کہ میرا کام ہے، موٹیویشن ملتی ہے. ایگزیکٹلی. اچھا نسا مجھے ایک بات بتائیں، فرام دا گراؤنڈ ہم یہ بات کرتے ہیں کیونکہ کچھ جابز ایسی ہوتی ہیں جیسے ہماری جابز ہیں علی، ہمیں بھی بہت ساری ایسی معاشرے کا حصہ ہیں، بہت ہیکٹک روٹین ہوتا ہے، بھاگم دوڑ ہوتی ہے، تو یہ صرف جاب تک ہوتی ہے یا ہماری اپنی پرسنالٹی ایسی بن جاتی ہے جس کو ہم کہتے ہیں کہ نہیں اب کامنس ہمارے اندر آ چکی ہے، ہمارے فطرت میں آ چکی ہے؟ کیونکہ اوبویسلی آپ نے گھر، معاشرہ، آپ صبح نکلے ہیں آپ کی گاڑی خراب ہو گئی، انوانٹیڈ چیزیں ہو جاتی ہیں، تو اس کو بھی ڈیل کرنا کہ ہماری جاب کے ساتھ ساتھ پرسنالٹی ہو جاتی ہے. دیکھیں یہ ہر انسان کا اللہ تعالیٰ نے ایک الگ دماغ دیا ہے، الگ سوچ دی ہے، الگ شعور دیا ہے. کچھ لوگ ہوتے ہیں جو بہت زیادہ کام میں اپنے آپ کو اتنا انوالو کر لیتے ہیں کہ وہ دماغی طور میں گھر میں بھی ایک باسی ایٹیٹیوڈ رکھتے ہیں، اس میں مرد بھی شامل ہیں، اس میں عورت بھی شامل ہے. ایگزیکٹ. تو اس سے ہوتا ہے آپ کا گھر متاثر ہوتا ہے. لیکن اگر میں نے مردوں کو بہت کم دیکھا ہے، لیکن کچھ مرد ہوتے ہیں کہ مطلب بیوی نے 4 الفاظ، میں تو آفس میں کسی کی نہیں سنتا، تم نے مجھے کیسے بول دیا. دیکھیں گھر میں چاہے وہ مرد کام کر رہا ہو باہر کتنی ٹینشنز ہو، اور عورت بھی باہر کتنی بھی کام کر رہی ہو یا گھر کو دیکھ رہی ہو، آپ اپنی پرسنالٹی میں وہ چیز حاوی نہیں ہونے دیں، وہ آپ کی اپنے لیے بھی بہت بری چیز ہے. اچھا کام کے ساتھ ساتھ جیسے آپ کام کر رہے ہیں نا، کام کے ساتھ ساتھ انسان کو چھٹیاں لینا یا بریک لینا کتنا ضروری ہے؟ بہت ضروری ہے. میں آپ کو اپنی اگزامپل دے دوں، میں اللہ کا شکر ہے بہت محنت کری ہوتی ہوں، کام کری ہوتی ہوں، محبت سے اور شوق سے کریں. جب تک کام میں شوق نہیں ہوگا نا آپ کو مزہ نہیں. وہی والی بات ہے کہ آپ نے گھڑی دیکھ کے بھاگنا ہے. لیکن میں نے اس دفعہ بڑی ریکویسٹ کر کے اپنی سینئرز HOD سے کہ آپ پلیز مجھے 8-10 دن کے لیو دیں. انہوں نے مجھے بڑی، کیسے انجوائے کیا؟ میں چلی گئی اسلام آباد، وہاں میں نے بند کر دی اپنے فون بند کر دیے، کیونکہ مسئلہ یہ تھا کہ نہیں وہ میں بالکل دن میں تو نہیں رات میں کھولتی تھی، کیونکہ دیکھیں مجھے وہاں پہ فریش ایئر چاہیے تھی، مجھے پیس آف مائنڈ چاہیے تھا. دیکھیں مسئلہ یہ کہ میں آپ کو ایک جنرلی بات بتاؤں، آپ کام کر رہے ہیں، ہم کام کر رہے ہیں، ہر انسان کام کرتے ہیں، کسی کی بھی دنیا میں آنے میں اور جانے سے کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا. صحیح ہے نا؟ کام آپ کا ہے، آپ کی اپارچونیٹی، آپ نہیں جاؤ گے کوئی اور آ جائے گا، لیکن آپ کو اپنے کام کو بہتر کرنے کے لیے نا آپ کو اپنے آپ کو بھی انرجیٹک رکھنا ضروری ہے. اس کے لیے کمپیوٹر بھی تو ریفریش ہوتا ہے، موبائل بھی ریفریش ہوتا ہے. یہ بڑی زبردست بات کی ویسے نسا نے. ریفریش ہونے کے لیے چھٹیاں بہت ضروری ہیں، چھٹیاں انجوائے کرنا بہت ضروری ہے، اور اس پر موبائل بند کرنا بہت ضروری ہے. بالکل. اور جب علی کا موبائل بند ہوگا تو ہمیں سمجھ میں آ جائے گا کہ علی چھٹیوں پہ جانے والے. اور جناب آپ نے کہیں نہیں جانا ہے کیونکہ بریک ضروری ہے جیسے نسا نے بتایا. ملتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. Stay with us.